yok ya pola çıkalı. Jole motor, dansanın çap, yok ya pola çıkalı. Pola çimi, resmillah, kıbbeto pola. Dünün zamanı çarma sunse alim sada thomana yubetpa. Lapo la bosa betpa. Duse भाई भाई काटा से दिवी लोग खरीद तो छरे ना शर्मा सुनते वाशे आलिम दोनों रेस में खेलना क्या क्या नज़र मुंडे में तो वाशे में वो जो सुना रेस में तो बना छाली माँ फिर रेस करें दिल शाद करें यो चीज़ों तवज्जो छाली माँ फिर रेस करें दिल शाद करें यो चीज़ों ज़रबा ज़रबा गोल रबेतो ना रबेतो ना ज़रबा ज़रबा गोल रबेतो ना रबेतो ना चीज़े मोहम्मद वाली बेटे मोहम्मद बुलंदर सलावत وانا اريد ان سيدنا رسول الارشاد انتسا هنا لياقت علي قواد وزارة دولة وشاسنا كاسري من تسوم كسر مني اسم الله حكومة وانا لياقت علي قواد وقال محمد وعلى محمد صلى الله عليه وسلم Selfie hojo, gel
जबरदस्त नदी बचपनी वीडियो का सरफान जाकिर वीडियो सदाका शिगिरी ले जावे फिर का शख्सना असली बच्चों की कसर जनाब सदाका शिगिरी बर मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अल्लाह इकराम साहब हसन وانا سيد عباس كمرة وجوه مسكن شخصنا تسريبا تفسدي مسلم جناب سيد عباس كمرة بل محمد وآل محمد صلى الله عليه وسلم بل محمد وآل محمد صلى الله عليه وسلم इजाज़त हो से लेकिन हमारा मिस करना है जल्दी से ज़्यादा होगा तो लेकिन ये दाम सी ये बहुत जल्दी हमारा मुझे तमन्ना भी जो तरह गामा है बहुत जल्दी दस से ज़्यादा लिखूँ और इंशाल्लाह हमारा से बात होगी ज़रना है दर अली अली ज़रना है दर अली अली ज़रना
كلام منظور نظر जिसे हम असल कर रहा था और तर्जुमा सोच मंजूर नजर मेरे खुदा या रसूल अज़मती यवाल मंजूर नजर मेरे खुदा या रसूल अज़मती यो सिंह लखुरी जंग यरी खस्तो पोलरेंची स्कर्जे रिश्तावे हम लगा के सर अली अकबर बना इरान जिमारी अंजर शर्दे जनाब शेख बशीर हिस्से अवल साकिब और साकिब भाषा माजरत शेख सरसा माजरत इरान जिमारी अंजर शर्दे बना जहां नजर सियारी प्रणाम की नसीब सोसी बना एक ही शर्त इनसे मसरफान में जाहिर अल्लाह को कसर निजात करना जहां ने ये सारे भाई से आने शामिल हो नहीं कैसे वो जिस सर को सुना है मरसा इतना जसों में बात करके कादर की वाला इधर हमारे अच्छे से वाला सदर में फिर हजरत पर मुस्लिम नौजवान आलिम दीन आवाज से तेरे अलवसीत अपने जावे फिर भी उसे असना होते सदर में को दुआएं में मोदी है फिर संस्कृति जनाब आवाज से भी अलवसी साहब पर मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु माशाअल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील निअमल मौला व निअमल नसीर व मन यतवक्कल अला अल्लाह फहुव हस्बुहु नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम व अहलि बैतिहित तय्यिबीन अत्ताहिरीन अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन الحمد لأهله والصلاة على أهلها أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد بسم الله الرحمن الرحيم كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون محمد وآل محمد صلوات बहरहाल म्यूला इंतहाई बहुत ज़्यादा ज़हमत तंसर सलवात आमिशन भाषणत वाना ला जुले चिंगलिस जावे करे ngai dan aras bin heju ayala khawmin ishin khawmin ja ga mahfil chi inna ga majlis inna na Baltistan la chize bindu Baltistan la ilm wa adabi markaz se baiti पूरी दुनिया बल्तिस्तान में चलती थी लेकिन इदारा महफिल में दे अदब को निचे सोचते दे अदब बदतमीज आज जिन्हें हुसैन खैमगा ही न यहाँ आलिम को निजस उलमा को निजस कुरान आयत को ये ऊपर थोड़ा सा मुख्तसर बसे है तो बदुल्ला वाला वाक़ई खुद की तो उससे भी मैं बतें में है गाय चीज़ ये चीज़ पेशू मसलहत बिल है मसलहत इदारा सब जुदे हाँ एक बारी आखिरी अंजाम कुछ म्यूसी इल्ला उनसुस अगर ज़्यादा से ज़्यादा नारा ताना ज़्यादा से ज़्यादा वाह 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 वसो नारा यहाँ से मैया करार डांस दे इको कामयाबी ना दे इको कामयाब में जिन्हें हुसैन यदि का नाराज़ हो जिन्हें अब्बास यदि का नाराज़ हो यहाँ सामने नारा ताना को है तो मुल्ला नसरुद्दीन रंचित मज़ाहिया मिच के ऊपर हिंदुस्तानी में इनको मुल्ला नसरुद्दीन हर लस गामी में मज़ाक के किम से बतवाल मिल पीता लस गामी मज़ाक के मां याशिक हो लेकिन ज़्यादा मज़ाक के नहीं हो सकता खुदा ना मज़ाक के मज़ाक के कोई नहीं पास हर चीज़ को मना कोलथोस की हर चीज़ यो स्टार गई वो स्टार गई और यही का दुम्बा इधर आना से वन टांग से दुम्बा देखा दे वन को इतना छोड़ दे शरोला मजा को तुम कुछ हो स्टार को पाए हो चो रंगो दिन को तो वो चांद छोड़ दे खुदा ना सुनती ने खुदा दे से खुदा गाह ले यहाँ ना संसार चिवे लस कैसे चलेगा तो चिवे जरूर तो सी जी शोवो वन को दे सुनसे शराब भी करे मजा को तुम दिल जो से लेकिन सुनसे स्टार को जो इतना छोटी की हो पीछे से रहते था जी वन को जो स्टार का भी कल इनका टीम बोलता से स्टार को जो वन को भी कल इनका ताकि जी इसका बराबर मुसलमान तो खुदा जिसने तो ना खुदा से खोला जवाब मींस मुल्ला नसरुद्दीन का जवाब मींस खुलूओं से स्टार को कुछ या स्टार को चिट्ठों से रुपए उसके लोग
अफसोस जो तो विवाद उस पे भी ngasih dari mereka orang sebelum ham kisi guna sih itu syarif वाला तैयार है ngasih malah dapat bernama kan ciri kau so orang sebelum agar cina di mahfil को मावेश नारे में दे इतना गुनाह इलाज में पैके लेकिन जी महफिल पर तौहीद में से भी गुनाह को नाकाबिल माफ ये कोई मामूली मजलिस नहीं कि महफिल को है यहाँ सीधे चारा लगा मेंदा चिंदा तो मधुम से चुक करना देना वाह भी आना चुको नए चुको महफिल में यहाँ से आइंदा सकर नजर न छे उन्हें गाल चीज अगर इतनी मकसद को زهراء خدمت بیارین، حسین خدمت بیارین، لیحو قصیده خان نیست دستگاه در خصوم دستگاه در چون که قصیده زن چین افسوس اینا یهو زن این بدن چین صد باید پو دور کشه این تمنای عالم پو لاغ پو تغییر چی چون چی بس نیم با زن چین صد باید پو دور تمنای افسوس دور لیحوی شاعر چی مدح اهل بیت شاعری مو تب مطلوب گاماد شعرات بیت دفعه मुआशिरीन वो यूसुफ भी उजतना अफसोस है बहुत अफसोस है सदर महफिल उबैस दुनिया शुरू तैयार पैदान के हुसैनी देखो अफसोस है खशाला हजरत अब्बासी हक आला मसूस अब्बासी इख्तियार बेहतरीन महमूद तागीरची या बिनुल मौका मसूस रहीम करीम शिदा yang Husaini Babul Hawaisi Abbasi Alamdari Ibya Shusiyat bina ya Abbasi inna ma taqulu madawla ya Shusiyat ila intizami wa zimmedari ngai yaw tharin Quran la fatiha sunna umala fatiha mengaji umar Hazrat Musa Fir'auni दरबार में आयत को इतना हमारे लिए बहुत सख्त अज़ियतनाक है जो हम महफिल को है जान से पूरे नबियों जुड़े महज़ब बहुत ही इनमें जो महफिल है वो सलवाताना काज़दर नारना चारा बसर तस्म अफ़सोस यानी महफिल को जो हम विवाद बस पे भी नहीं मोमिनीन को ज़हमत सिदाला कुरान आयत बदोई तिबा अलैकुमुल क़िताल इंसान चिमी में मुस्लिम राह में खुदाई में कुर्बानी में मुस्लिम कुर्बानी में नजरता इंसान कामयाबी वाले करते माली कुर्बानी जानी कुर्बानी खूनी कुर्बानी अबा अब्दुल्लाह हुसैन से माली कुर्बानी से मिलती जानी कुर्बानी से मिलती जवान भी कुर्बानी से मिलती हुसैन करबला थोड़े ना या पूरी करबलाई चार दीवारी हुसैन से खरीदस या आशिक जमीन में जवान बोला ना तामला जवान बोला सर चाला हुसैन या आशिक दिनी हुसैन महफिल भी हो सली या फार फुर्जल थलत हुसैन जे हुसैन कोई हुसैन इसी जमीन करबला लेंस अकबर जो जवान बोला पुंगाला हुसैन इसी यब गामा राह खुदाए को कुर्बान जस पे كتب عليكم القتال جنانا جم يا يوم بتيشة زمنا جنانا وهو كره لكم دو جنانا ناغواري شسد كراهة شسد وعسى أن تكرهوا شيئا شيش دماغ تجعل كراهة شسد لكن دو شريف الخير مالي قرباني مما يبقو جاني قرباني مما يبقو جوان بوشر نعمل نعمل وعلى بسول فرو دنيا لكا جوان بو آيا يانا نبال انجن ندا يا نمسيتوس وعسى أن تحبوا شيئا
कुल्ला इनके पैगाम को गामी तुमको हाजत मुश्किलात परेशानियों गामी जी मजलिस इंशा से उठान तुम इल्तिमास दुआ के हम गामी तुमको हाजत मुश्किलात परेशानियों मामा आसान को चुदर पर मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु पैगाम को यहाँ योगा दूसरे पार्लियामेंट छोड़ दूसरे कभी किसी मुश्किलात की यहाँ थोड़ी तो अकल्ला देखिए अब अब्दुल्लाह हुसैन काफिलों को ये तो अकल्ला हुसैन लगे इदा हुसैन कुछ दी काफिलों मौत की तरफ लगे मौत की काफिला की इस्तेमाल में लो जब अकल्ला हुसैन से कलिमा इस्तिरजा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन अकबर से तरफ से सवाल नीचे की बाबा नला हम मदरसे में मेन जबाना कसर को पूछो नला जिन्हें यहाँ माना हक मदरसे योदा पीपल्स पार्टी में यो तहरीक इंसाफ में यो मुस्लिम लीग नून में यो फजल रहमान में यो तो यो हक मदरसे सुहामत फखर में कामर से वोट क्या चीज है जान भी कुर्बान है यहाँ रहते नसीब उमर बिन अली अकबर पैगाम पर लिखा यहाँ हक मदरसे दुख को यो तो इसकी जी पार्टी कामर लोटा पार्टी अली अकबर ने यो तो यो पार्टी नासूस है अली अकबर पैगाम को इलान बस ना अच्छा फिर खत्म नाम वो जे वकलतुन अली अकबर ला आखिरी ते पैगाम को असर आशूर हजरत आबा अब्दुल्लाह हुसैन तमाम असहाब गामल दल छन फील जला शुगराई खत को इमाम हुसैन तुन शुगराई खत को शो को पे कासिद को मुजिब पा खुशी हुसैन निशानी चियो तेरे सोना तुझे पा यही वाली निशानी चियो जरवाना हुसैन इस सोना से कसर में उस तंगी बभी को चुपसी का अमीर जोत सो को हैवत ना नूर घगा से रुपयो हैवत घगा से रुपयो अम्मा चांगला मुस्लिम मसो मनी बभी त्रालोला अली अकबर जवान ना से रुपयो नी बभी खंदरोला तमारे बनी हाशिम अबुल फजल अब्बास ना से रुपयो मुझे कासिम पोखत पोखुरना हुसैनी मैदान करबला लिखतुन मैं नजीरत इला हुसैन पोसिन दरबाना में नजीरत द थाम स्किल लचिकी नाज़ियो को हुसैन कासिम पोसो से हुसैन सलाम यस हुसैन सलाम ने सलाम कासिम पोला सोरा से कसल रुपए बिना निशानु इनु हुसैन निशानु इनु छोटी चीज मुश्किलात दोस्तों क्या दरबाना हुसैन باسمك العظيم الأعظم العز الأجل الأكرم يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك دجلان وزنير جنانين دي مجلس بونا تسير سيمبا نا چونكي एक स्लोगन बेवकूफ भी चिकिन दवा कल्ला करोना यो हुकुमाई तरफ न हो ना छो भी दे भूले ना त्रिस कोला ना सिजमिन बाजी नहीं की कोई जो बना परवाह में लेकिन हुकुमाई तरफ से थोड़ा पाबंदी जो ना से हिब्बा थाली से अच्छा जेल से कोई परवाह में मैं मरने के लिए जा रहा हूं अली अकबर के नाम पे है मैं मरने के लिए तैयार हूं एक जेल से को मामूली तरुह को कुछ भी नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह कोरोना माफो पर नरी कोरोना माफो पर दासन की सिस्टम में दासन ना समस्या यो कोरोना
امن سے بلائش محفوظ یقبار الہا خدایا دی محفل پر بشخص یرکن کن تنگو حاجات مشکلات پریشانی کو شکر کنی تنگو حاجات مشکلات پریشانوں یا آمایان سے آسان یقبار الہا خدایا پاک پروردگارا دی محفل انعقاد دہن کن دی محفل پر زحمت چلکن کن لا یا دنیا آخرت اسی کا بہترین جزا شہزر اسبار الہا خدایا جس زحمت سعادت محفل کن یہ ذریعہ آئین اس بچن گناہگار کن گناہ کن مغفرت سو سے میں عاقبت کو بخیر سو سے چاہے دنیا ایک ازام سے گناہگار ان نسی خلط و آخر لمعاب سو سے میں عاقبت بخیر سو سے پائے کو میرا نصیب گشبار الہا خدایا میں محفلی شخص یتھن کنی تمام مرحومین کن خصوصا سید محمد علی شاہ الموسوی سید مہدی شاہ سرباز الموسوی شاہ غلام محمد مرحومنا باقی نل قلب ہے تمام مرحومین کن لیان سے مغفرت شہزر اسبار الہا خدایا عالم اسلام و عالم ایمان لیان فتح مسلم و کامیابی شہزر اسبار الہا عالم کفر و عالم نفاق امریکانا اسرائیلنا سعودی عربنا سپاہ صحابنا طالبانا زہرانا امیر المؤمنین استغلمتان کھن کن اخنور کھن کن دخشن شان زندہ زہرانا امیر المؤمنین استغلمتان فیبین نسل کن دنیای خیانسی نیست کن نابود کچھ بار الہا شاہران حیدر کرنا امیر المؤمنین زہرائی گلو کن کھن کن لا یا نسی باطل قوت نکا خدایا سید علی سلطانی بھی اپنا سید علی خامنائی بھی اپنا باقی سید حسن نصر اللہ بھی اپنا دین اسلام فی خدمت گئے پہ عالم کن علماء کن کو میں سائیوں کو میں کو خبر کرالیو بار الہا زہرانا امیر المؤمنین گلو کن کھن کن دنیا دار کن نچک لے نکو عزت کن کو ناموس کن کو جان کن رحب جو امانی وشبار الہا اللهم بحق محمد وانت المحمود وبحق علي وانت الاعلى وبحق فاطمه وانت فاطر السماوات والارضين وبحق الحسن وانت المحسن وبحق الحسين وانت تقديم الاحسان امين يا رب العالمين امين يا اله العالمين التماس دعاء جسد تمام مؤمنین کو ہوائی شرعی فری گاسوچ بیمار نال بہت زیادہ التماس دعاء سے جلال تاخیر ٹیمپو میں مرحومین کو مغفرت فری بیمار کھن کو شفا یابی فری خصوصا باہر شخص کو نوجوان کو صحت و سلامتی فری کفر نفاق سرنگونی فری مؤمنین کو زہرانا امیر المؤمنین گلو کن کن صحتنا سلامتینا فتح نصرت و کامیابی فری بر محمد و آل محمد صلوات اللہ صدر محفلی فریقت خطبہ صدر موتی محفل سمجھو شریعان چند شرده اور خدا مدان سنگھ جناب اندر سکلیا امام بارغ خصوصی دی سیس ایچی دورانی فضل سوسن ایدہ سب احسن جس آل رسول سب احسن جس جو کہ حدید دعا پر ہزارہ شيخ الثاني صار على هلال دون أمير الفاتحة دوري أدوبدو نبي إسنان لشوا باران شعبان المعظم لا أكبر آباد غوري إمام بارغا حسینیہ سے جماعت الدین الشوفری دعوت والذي مدين يوم أرواح الجميع من أصلها فاتحة رحم الله من قرأ الفاتحة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته